जवानों आओ मैं तुम्हें एक गरीब सहाबी की ज़िंदगी की दर्द भरी कहानी सुनाता हूँ। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक गरीब सहाबी थे। वो सहाबी जो सुबह को खाते थे शाम के लिए नहीं होती, शाम को खाते थे सुबह के लिए नहीं होती थी। एक दिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाल दरियाफ्त फरमाते हुए पूछा, ए सहाबी वक़्त कैसा गुजर रहा है, ज़िंदगी के दिन कैसे गुजर रहे हैं। सहाबी ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह मेरे रिश्तेदार अमीर हैं मगर मैं गरीब हूँ। मेरी गुर्बत की वजह से कोई भी मेरी तरफ तवज्जो नहीं करता। मेरी गुर्बत की वजह से कोई मुझे दावत पर नहीं बुलाता, कोई मुझे वलीमे पर नहीं बुलाता, कोई मुझसे मेरा हाल चाल नहीं पूछता। मेरे सीने का बोझ बढ़ जाता है, सीने का बोझ हल्का करने के लिए कोई मेरे पास नहीं आता, इसलिए कि मैं गरीब हूँ और मेरे रिश्तेदार अजीज़ व अकारिब अमीर हैं। अल्लाह अकबर। गरीबों के जहां में वक़्त भी रुक रुक कर चलता है, गरीबों के जहां में वक़्त भी रुक रुक कर चलता है। कभी सुबह नहीं होती और कभी शाम नहीं होती। मोहब्बत भरी गुफ्तगू हो रही है सहाबी और मेरे करीम नबी के दरमियान, मोहब्बत भरी प्यार भरी गुफ्तगू हो रही थी। मेरे करीम नबी सहाबी के दुख दर्द सुन रहे थे। सहाबी के सीने का बोझ हल्का करने के लिए, गमों का बोझ हल्का करने के लिए मेरे करीम आका मोहब्बत भरी बातें कर रहे थे और सहाबी की जान में जान चली जा रही थी। इतने में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अचानक नबी करीम की खिदमत में हाजिर हुए। मोहब्बत भरी प्यार भरी गुफ्तगू हो रही थी मेरे करीम नबी के साथ कि अचानक हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे नबी की खिदमत में हाजिर हुए। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह मैं लोहे महफूज से होकर आ रहा हूँ। ये जो आपका गुलाम बैठा है आपके सामने, जिससे आप मोहब्बत भरी बातें कर रहे हैं, प्यार भरी गुफ्तगू फरमा रहे हैं, ये जो आपका गुलाम है ना, ये कल ज़ोहर के बाद मर जाएगा। आज का दिन इसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। ये कल ज़ोहर के बाद मर जाएगा। उसकी मौत की खबर कौन दे रहे हैं? जिब्रील दे रहा है। जिब्रील कहाँ से आया है? लोहे महफूज से होकर आया है। जिब्रील कौन है? जो तमाम फरिश्तों का सरदार है। खबर तो हकीकत है ना, खबर तो सच्ची है ना कि वाकई कल ये ज़ोहर के वक़्त मर जाएगा। ये खबर देते हुए हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम वापस चले गए। जैसे ही मेरे करीम नबी को पता चला, जैसे ही खबर मिली कि ये जो मेरे सामने मेरा गरीब सहाबी बैठा है ना, ये कल मर जाएगा, आज का दिन इसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। अल्लाह अकबर। ये खबर सुनते ही मेरे करीम नबी की आंखें छम छम बरसने लगी। चश्मान अक़दस से आंसुओं की लड़ी बहकर रुखसारों को छूने लगी। अल्लाह अकबर। चश्मान नबुव्वत पुरनम हो गई। बजाय उसे मौत की खबर देने के कि ऐ सहाबी तू कल मर जाएगा, आज का दिन तेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन है, बजाय मौत की खबर देने के मैं कुर्बान जाऊं, मेरे लजपाल नबी ने उससे पूछ ही लिया, ऐ नौजवान सहाबी, ऐ गरीब सहाबी, तेरे दिल के अंदर कोई ऐसी ख्वाहिश हो, तेरी ज़िंदगी की कोई ऐसी हसरत हो जो आज तक पूरी ना हुई हो तो बता दे। आज के दिन के अंदर अंदर ही मैं तेरी वो हसरत पूरी करना चाहता हूँ, मैं तेरी वो ख्वाहिश पूरी करना चाहता हूँ। वक़्त कलील है, हसरत तवील है, मैं चाहता हूँ कोई भी हसरत बाकी ना रहे तेरी। नबी का दिल भर आया, नबी की आंखें छम छम बरस रही हैं। अल्लाह अकबर। ऐ सहाबी तेरी कोई ऐसी हसरत हो, तेरे दिल के अंदर कोई ऐसी ख्वाहिश हो जो अभी तक पूरी ना हुई हो तो बता दो। आज के दिन के अंदर अंदर ही मैं अपने ग़ुलाम की वो ख्वाहिश पूरा करना चाहता हूँ, वो हसरत पूरी करना चाहता हूँ, जल्दी बताओ। तो उस गरीब नौजवान सहाबी ने कहा, या रसूलल्लाह कुर्बान जाऊँ आपके नाम पर, आपकी शान पर, मेरे माँ बाप आपके नाम पर कुर्बान हों। या रसूलल्लाह माँ की गोद से लेकर अब तक, माँ की गोदी से लेकर अब तक मैं गरीब ही रहा हूँ। जब से पैदा हुआ हूँ गुर्बत के साथ मैंने इस तरह की दोस्ती की, गुर्बत ने मेरे साथ इस तरह की यारी लगाई कि वो छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही। माँ की गोदी से लेकर अब तक जब से मैंने अपनी आंखें खोली हैं तब से मैं गरीब आ रहा हूँ। या रसूलल्लाह मेरे दिल के अंदर
دو حسرتیں غریبی نے ایسے پنجے گاڑے تھے کہ وہ حسرتیں ابھی بھی پوری نہ کر سکا۔ رسول کریم نے پوچھا بتا وہ کون سی حسرتیں ہیں؟ تو اس غریب نوجوان نے کہا یا رسول اللہ دو حسرتیں ہیں۔ پہلی حسرت تو یہ ہے کہ میں میٹھا حلوہ کھانا چاہتا ہوں، آج تک میں نے میٹھا حلوہ نہیں کھایا۔ دوسری حسرت یہ ہے یا رسول اللہ میں جوان بھی ہوں اور آپ کا غلام بھی ہوں، کاش کہ مجھے نیک بیوی مل جائے، نیک سیرت بیوی مل جائے۔ میری دوسری خواہش، دوسری حسرت، نیک سیرت بیوی مل جائے۔ یا رسول اللہ میرے اندر کے جذبات ہیں، یا رسول اللہ میرے اندر کی طلب ہے، میرا شوق ہے، میری آرزو ہے، میری تمنا ہے، میری خواہش ہے، میری حسرت ہے کہ رات کا دوسرا پہر ہو، سارا مدینہ سو رہا ہو مگر میں اور میری بیوی مصلی پہ بیٹھ کے رو رہے ہوں، خشیت الہی میں رو رہے ہوں، خوف خدا میں رو رہے ہوں۔ یا رسول اللہ میرے اندر پہلی حسرت حلوہ کھانے کی، دوسری حسرت مجھے نیک بیوی مل جائے۔ میں ایک ایسے مرض کا مریض ہوں جس مرض کا کوئی علاج نہیں ہے، وہ علاج ہے دیدار الہی، دیدار خدا۔ وہ کون سا مرض ہے؟ راتوں کی تاریکیوں میں اٹھ اٹھ کے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر روتا ہوں، اور آئی رات روتا ہوں اللہ کے دیدار کے لیے، اللہ کو پانے کے لیے۔ میں اس مرض کا مریض ہوں یا رسول اللہ، میں چاہتا ہوں، میرے اندر خواہش ہے، تمنا ہے، آرزو اور حسرت ہے کہ میری جو بیوی ہو وہ بھی اسی مرض کی مریضہ ہو، راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کے اللہ کے حضور جھکتی ہو، نماز پڑھتی ہو، روتی ہو۔ اللہ اکبر! نبی کی آنکھیں پھر سے چھم چھم برسنے لگی۔ نبی نے فرمایا وقت قلیل ہے، حسرت طویل ہے، وقت قلیل ہے، حسرت طویل ہے۔ دل ہی دل میں نبی فرمانے لگے صحابی آج کے دن کے اندر اندر ہی میں تیری یہ دونوں خواہشیں پوری کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ آج کا دن تیری زندگی کا آخری دن ہے۔ نبی نے ایک دم آواز دی میرے بلال، جی یا رسول اللہ جلدی جاؤ عثمان کو بلا کر لاؤ، جلدی جاؤ میرے عمر کو بلا کر لاؤ، جلدی جاؤ علی کو بلا کر لاؤ، صدیق اکبر کو بلا کر لاؤ۔ تمام صحابہ جمع ہو گئے۔ نبی نے اس نوجوان صحابی سے پوچھا کوئی ایسی عورت ہے جو تجھے بہت زیادہ پسند ہو، جو نیک بھی ہو، متقی پرہیزگار ہو، تیری نظروں میں کوئی ایسی لڑکی ہے؟ اس نوجوان نے کہا یا رسول اللہ میرے چچا کی بیٹی ہے جو نیک بھی ہے، متقی پرہیزگار ہے، اور میں اسے پسند بھی کرتا ہوں، لیکن کیا کروں غربت کی وجہ سے وہ میری طرف توجہ ہی نہیں کرتی۔ نبی نے فرمایا جاؤ اس کے چچا کو لے کر آؤ جس کی بیٹی کو یہ نوجوان پسند کرتا ہے، جس کی بیٹی متقی پرہیزگار ہے۔ صحابی گیا اس کے چاچا کو بلا کر لایا۔ چاچا حضور علیہ السلام کی خدمت میں ہاتھ باندھ کے کھڑے۔ نبی نے فرمایا صحابی مبارک ہو، میں نے تیری بیٹی کا رشتہ طے کر دیا ہے اور آج کے دن کے اندر اندر ہی نکاح ہوگا۔ تیری بیٹی کا رشتہ بھی طے کر دیا ہے اور آج کے دن کے اندر اندر نکاح بھی کرنا چاہتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ میرے نبی نے فرمایا عثمان جلدی جاؤ دلہا دلہن کے کپڑے تیار کرا کے لے کے۔ کسی صحابی کی ذمہ چادریں لگا دی، کسی صحابی کی ذمہ چارپیاں لگا دی، کسی کی ذمہ برتن لگا دیے، اور میرے نبی نے جناب علی کو فرمایا اے علی آج وہ حلوہ تیار کرو جو اس سے پہلے کبھی بھی تیار نہ کیا ہو، اس طرح کا میٹھا حلوہ تیار کرو اس سے پہلے کبھی نہ کھایا ہو نہ ہی تو بنایا ہو۔ وقت قلیل ہے، حسرت طویل ہے، جلدی کرو۔ نبی کو پتا تھا نا کہ آج میرے صحابی کا جو دن ہے اس کی زندگی کا آخری دن ہے، آج اس کی دونوں حسرتیں پوری ہوں گی۔ تھوڑی ہی دیر کے اندر اندر، تھوڑے ہی وقت کے اندر اندر دلہا